शब मेराज है या शब बारात है, उसके भी हम लोग रोजे रखते हैं, तो उन रोजों की क्या अहमियत है इस्लाम में? क्या ये रोजे नफली हैं या ये सुन्नत में कंसीडर किए जाते हैं? गांधी साहब, ये जो शब बारात का और शब मेराज का हमारे ऑडियंस ने कराची से जिक्र किया, इन रातों की कुछ हकीकत वाज़ेह करें, क्योंकि इनके बारे में काफी रवायात मिलती हैं और कम से कम लोग कोट जरूर करते हैं कि एक रात का सवाब पता नहीं कितनी रातों के बराबर है। क्या इन रातों की कोई अहमियत है? क्योंकि लोग तो फर्ज छोड़ देते हैं, लेकिन इन रातों को जाग के और खत्म और खाना बांटना, ये सब कुछ इसका बड़ा एहतमाम करते हैं। इस पे कुछ भी हम गुफ्तगू करते हैं, लेकिन उनके सवाल का एक और पहलू ये था, उन्होंने ये पूछा था कि क्या इन रातों में रोजा रखना ये भी कोई चीज है, ये और वो नफल है कि फर्ज है, क्या चीज है? तो पहली बात तो ये समझ लीजिए कि हमारी इबादत की दो किस्में हैं। एक वो इबादत है जो अल्लाह ने लाजिम कर दी है, जैसे हम पर 5 वक्त नमाज लाजिम कर दी गई है, और 5 वक्त नमाज में फिर बता दिया गया है कि 2 रकतें फजर की, 4 जोहर की, 4 असर की, 3 मगरिब की, 4 इशा की, ये फर्ज है। फर्ज का मतलब यह है कि आप ये इबादत करेंगे आपको अजर मिलेगा, आप नहीं करेंगे तो अल्लाह पूछेगा। ठीक, रोजों का मामला ही करनी है आपने हर हाल में, इतनी इबादत आप पर लाजिम कर दी गई है। यही मामला रोजों का है, यानी 30 दिन के या 29 दिन के रमजान के जो रोजे हैं वो हम पर फर्ज कर दिए गए हैं। इसके सिवा नफल रोजे भी आप रख सकते हैं। ठीक है। कुरान मजीद ने तमाम नेकियों के बारे में, यानी खा वो इबादत की नौयत की हो या हुकूकुल इबाद की नौयत की, तमाम नेकियों के बारे में ये कहा है कि मन ततव्वा खैरन फइन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। जो कोई भी अपनी तरफ से कोई नेकी करेगा अल्लाह उसको कबूल फरमाएगा, सही, अल्लाह उसकी कदर फरमाएगा, और अल्लाह उससे वाकिफ है कि वो ये काम कर रहा है। यानी एक है फर्ज चीज को अदा कर देना, और एक है अपनी तरफ से आगे बढ़ के नेकी उससे बढ़कर। ये जो अपनी तरफ से आगे बढ़ के कोई नेकी करना है, इसको नफल भी कहा जाता है और इसको ततव्वो भी कहा जाता है। दोनों इस्तिलाहात इसके लिए इस्तेमाल होती हैं। अब इन नवाफिल में से, यानी नफल इबादतों में से, जाहिर है कि जब अल्लाह ने ये कहा कि फर्ज के साथ जो नफल इबादत भी करेगा, अपनी तरफ से इबादत करेगा, उसका अजर मिलेगा, तो रसूलुल्लाह ने भी तो की होगी ना। बिल्कुल। तो रसूलुल्लाह सल्लम जो नफल इबादत करते हैं उसको सुन्नत कह देते हैं। सही, यानी वो कोई कैटेगरी तब्दील नहीं होती, वो नफल ही होते हैं। लेकिन क्योंकि रसूलुल्लाह ने उनको उन्होंने किया, तो इसलिए वो सुन्नत बन गए, इस वजह से उनको हम सुन्नत कह देते हैं। वो नफल ही रहते हैं। यानी उनकी नौयत भी वही होती है कि आप उनका एहतमाम करेंगे तो अजर मिलेगा, अगर आप ना करें तो कोई गुनाह नहीं, पूछा नहीं जाएगा आपसे। तो रसूलुल्लाह सल्लम बहुत से नफल रोजे रखते थे, यानी हर महीने में 3 रोजे रख लेते थे। शाबान में आमतौर पर रोजे रखते थे, तो ये रोजे शाबान के मिसाल के तौर पर दरमियान में या और महीनों में दरमियान की रातों के रोजे ये रसूलुल्लाह सल्लम ने रखे हैं। कभी छोड़ दिए, कभी रख लिए, तो ये नफल रोजे हैं। ये आप भी रख सकती हैं, मैं भी रख सकता हूँ। जिसको अल्लाह तौफीक दे वो ये रोजे रखे। रह गई बात ये कि शब बारात कोई चीज है, तो देखिए दीन के मामले में एक उसूली बात समझ लीजिए, हर हाल में हमें इस बात का एहतमाम करना चाहिए कि वही बात रसूलुल्लाह की निस्बत से बयान करें जो मुस्तनद तरीन तरीके से बयान हुई हो। तो इस तरह की चीजों का हकीकत यह है कि कोई जिक्र न कुरान में है न किसी मुस्तनद रवायत में। कुरान में सिर्फ एक रात का जिक्र है, वो लैलतुल कद्र है, और उसके बारे में ये बताया गया है कि अल्लाह ताला ने दुनिया के मामलात के लिए एक रात मुकर्रर कर रखी है जिसमें वो तमाम मामलात फरिश्तों के सुपुर्द करते हैं। कुरान मजीद उसी रात में नाजिल होना शुरू हो गया था। उसके बारे में ये फरमाया कि लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, वो 1000 महीनों से बेहतर है। उसमें भी कोई इबादत मशरू नहीं की गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं बताया कि इसमें फलां फलां इबादतें होनी चाहिए। ये बात बताई है कि जो आदमी भी इस रात में अल्लाह की इबादत करता है, बंदगी करता है, गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी व ताख़र, उसके अगले पिछले गुनाह अल्लाह माफ कर देता है। वो गुनाह जो हुकूकुल इबाद से मुतल्लक नहीं है, जो अल्लाह ताला की नाफरमानी से मुतल्लक है, तो वो माफ हो जाता है। उस्ताद, ये देखने में आया है कि हमारी अक्सर जो नाते हैं या शायरी हैं उसमें नबी अलैहिस्सलाम के बारे में एक जुमला अर्ज किया जाता है कि सारे नबी तेरे दर के सवाली। नबी अलैहिस्सलाम को इस तरह पेश किया जाता है कि वो शायद सब कुछ बांट रहे हैं, चाहे इल्म का ख़जाना हो या रिज़्क़ का ख़जाना हो, और ये पेश किया जाता है कि जिस तरह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाकी अंबिया से अफजल है। तो इसके बारे में कुरान और सुन्नत क्या रहनुमाई करती है, आप इसके बारे में क्या कहते हैं? कुरान मजीद इससे बिल्कुल मुख्तलिफ बात कहता है। वो ये कहता है कि ये फजीलत की बहसें बिलुमूम उम्मतों के माबैन मुनाकशात का बायस बन जाती हैं। चुनांचे अच्छी तरह समझ लो कि हमने हर पैगंबर को किसी न किसी पहलू से दूसरे पर फजीलत दी है, बल्कि आगे मिसालें दे के बताया है
کہ موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے یہ فضیلت دی کہ براہ راست ان کے ساتھ کلام کیا گیا، یہ کسی اور کو فضیلت حاصل نہیں ہوئی۔ سیدنا مسیح علیہ السلام کے کچھ خصوصی معاملات ہیں، وہ بن باپ کے پیدا ہوئے، ان کو غیر معمولی معجزات دیے گئے، روح القدس گویا خدمت میں کھڑے ہیں کہ جو کچھ وہ کر رہے ہیں فوری طور پر اس کے نتائج سامنے لے آئے جائیں۔ تو یہ کچھ مثالیں دے کے قرآن مجید نے یہ بتایا کہ ہر پیغمبر کے ساتھ ہمارا معاملہ رہا ہے۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد موقعوں پر اس کی نفی کی۔ میں نے وہ ساری روایتیں اپنی کتاب میزان میں نبی کی فضیلت کے باب میں اکٹھی کر دی ہیں، جن میں آپ نے توجہ دلائی کہ اس طرح کی باتیں نہ کہا کرو، اور پھر یہ بتایا کہ 6 چیزیں ہیں جن میں مجھے دوسرے پیغمبروں پر فضیلت حاصل ہے۔ ان میں خاص طور پر یہ ہے کہ مجھ پر نبوت ختم کی گئی ہے، اور اب قیامت تک کے لیے سب انسانوں کے لیے میں ہی اللہ کا رسول ہوں۔ تو اس سے یہ تصور دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب پیغمبروں کے ساتھ الگ الگ معاملہ کیا ہے، ہر ایک کو کسی نہ کسی پہلو سے کوئی فضیلت حاصل ہے۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بعض غیر معمولی فضیلتیں حاصل ہیں۔ صحیح تصور یہ ہے، لیکن امتوں کے اندر یہ خرابی پیدا ہو جاتی ہے۔ ہم مسلمانوں کو تو یہ تعلیم دی گئی تھی کہ رسول یا نبی ہونے کی حیثیت سے ہم کسی نبی یا کسی رسول کے معاملے میں کوئی تفریق نہیں کریں گے۔ اس امت کا کلمہ جامعہ قرآن میں یہ بیان ہوا ہے کہ لا نفرق بین احد من رسلہ، ہم اللہ کے پیغمبروں میں کوئی تفریق نہیں کرتے۔ یعنی یہ کہ وہ اللہ کے پیغمبر ہیں، یہ کہ اللہ نے ان کو منتخب کیا ہے، یہ کہ ایک بڑی ذمہ داری دی ہے، یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو فضیلتیں دی ہیں، ان سب پہلوؤں سے ہم پیغمبروں کو مانتے ہیں، ان پر ایمان لاتے ہیں۔ اور سب پیغمبروں کے ساتھ ہمارے معاملے کی نوعیت بھی یہ ہے کہ ان کی تعلیمات، ان کی دعوت اسلامی تھی، انہی کا دین ہے جن کو لے کر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے اس کی تصویف فرمائی۔ قرآن مجید جگہ جگہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتا ہے کہ یہ میرے پیغمبر ہیں، نام لیتا ہے ان کا، اور پھر کہتا ہے فَبِہُدَاهُمْ اقْتَدِیٰ، ان پیغمبروں کی جو ہدایت تھی آپ کو بھی اسی کی پیروی کرنی ہے۔ تو یہ سب چیزیں قرآن میں بیان ہوئی ہیں، لیکن نہ ہم اللہ کی کتاب قرآن کو پڑھتے ہیں، نہ اس سے صحیح تصورات اخذ کرتے ہیں۔ دین کے معاملے میں بھی ہم نے یہ شہرت دے رکھی ہوئی ہے کہ یہ اسلام 14 صدی پہلے آیا۔ قرآن مجید جگہ جگہ تصریح کرتا ہے کہ یہ تو سب نبیوں کا دین ہے، اللہ کا دین ہمیشہ سے اسلام ہی رہا ہے، آدم علیہ السلام سے لے کے محمد الرسول اللہ تک ایک ہی دین پیش کیا گیا ہے۔ اس نے تمہارے لیے دین کا وہی رستہ مقرر کیا جس کے اختیار کرنے کا نوح کو حکم دیا تھا، اور جس کی اے نبی ہم نے تمہاری طرف وہی بھیجی ہے، اور جس کا ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ کو حکم دیا تھا، وہ یہ کہ دین کو قائم رکھنا اور اس میں پھوٹ نہ ڈالنا۔ جس چیز کی طرف تم مشرکوں کو بلاتے ہو وہ ان کو ناگوار گزرتی ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی بارگاہ میں برگزیدہ کر لیتا ہے، اور جو اس کی طرف رجوع کرے اسے اپنی طرف کے رستے پر چلا دیتا ہے۔ تو ان تصورات کی بھی اصلاح ہونی چاہیے، اور جس جگہ اللہ کی کتاب نے ہمیں کھڑا کیا ہے وہیں کھڑا ہونا چاہیے۔ تاہم یہ ایک مشکل چیز ہوتی ہے۔ اللہ کی کتابیں آتی بھی اسی لیے ہیں، اور میں کئی مرتبہ توجہ دلا چکا ہوں کہ کتاب اللہ کے نزول کا مقصد یہ بتایا گیا ہے لِیَحْکُمَ بَیْنَ النَّاسِ فِی مَا اخْتَلَفُوا فِیہ، دین کے معاملے میں اختلافات کا فیصلہ کر دیں۔ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم اللہ کی کتاب کی تصریحات کے بجائے اپنے اپنے ذوق کی روایتیں منتخب کر لیتے ہیں۔ تو ان سب کو خدا کی کتاب کے سامنے پیش کیجئے، اس سے جو تصور بنتا ہے وہ یہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اور اگر اس کو مزید تفصیل سے دیکھنا ہو تو میری کتاب میزان میں نبی کی فضیلت کا باب پڑھ لیجئے۔